अपनी पसंद नापसंद अपनी शख्सियत उसके दायरे में फंसे रहेंगे। तो मेरा तो कहना ये है कि आवाम को, और ज़ाहिर है मुख्तलिफ ज़हन के लोग हैं और एक 30-35 साल ही लोग एक साथ रहे हैं, जब इतना अरसे एक साथ रहें और एक जगह दोबारा आ गए, ये कोई पायदार ओहदे नहीं होते, ये आर्जी ओहदे होते हैं ये। क्योंकि एमक्यूएम का जो आइन बना 93 में, उसमें ये आर्जी ओहदे बनाए गए, वरना किसी चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, सीनियर वाइस चेयरमैन और इस तरह का होता है। लेकिन चूँकि यहाँ पे मुख्तलिफ धड़े हैं तो मेरा ख्याल है इनके लिए बड़ा मुश्किल होगा। सभी को उनके शामिल पे मुख्तलिफ धड़े हैं तो मेरा ख्याल है इनके लिए बड़ा मुश्किल होगा। सभी को उनको शामिल करना पड़ेगा। दूसरा ये कि अल्लाह ताला ने इन सबको एक मौका दिया है, और मेरी नज़र में मुझे नहीं पता कि एमक्यूएम की क़यादत क्या। अस्सलाम वालेकुम। कल 12 जनवरी 2023 को एमक्यूएम के साबिका धड़ों में इंज़िमाम हो गया, आपस में मिल गए। ये पाकिस्तान की सियासी तारीख़ और ख़ास तौर पे शहरी सिंध की सियासी तारीख़ के हवाले से एक अहम खबर है। इसी पे मौजू पे मैं वीडियो बनाना चाह रहा हूँ मैं। अच्छा, बात यह है कि 27 दिसंबर 2022 को मैंने अपने फेसबुक के पेज पे एक तहरीर पोस्ट की थी और मैंने कहा था कि जनवरी में ये जो धड़े हैं ये एक हो जाएंगे और आफाक अहमद साहब जैसे थे वैसे रहेंगे। यानी आफाक अहमद साहब को ये शामिल नहीं करेंगे या वो शामिल नहीं होंगे, और या तो ये काम होगा या ये होगा कि अल्ताफ़ हुसैन साहब के खिताब पे पाबंदी हट जाएगी। इन दोनों में से एक काम होगा, दोनों काम एक साथ नहीं हो सकते। अच्छा, बात मैंने अपने जो एक ज़ाहिर बात एक मुशाहिदा है 35-38 साल या 40 साल का, उसकी बुनियाद पे कहा था मैंने, क्योंकि अगर आप बगौर मुताला करें तो इन दो में से एक काम हो सकता था। अब ये और बात है कि अल्ताफ़ हुसैन साहब की हलों के लिए या किसी के लिए भी ट्विटर ट्रेंड चलते रहें, सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे बात होती रहे, ये सब होती रहेगी है, लेकिन उनका जो ना हेलो जो है वो खुलेगा नहीं। ये मेरा अपना मुशाहिदा है। अच्छा, बात करते हैं कि इन जो साबिका जो ग्रुप हैं जब एक जगह एमक्यूएम में जमा हुए हैं तो इसके ऊपर क्या रद्द-ए-अमल होना चाहिए आम आवाम का। देखिए जी, बात यह है कि जब 2016 के बाद ये ग्रुप अलग हुए थे तो सोशल मीडिया पे, व्हाट्सएप ग्रुपों पे हर कोई ये कहता था कि इन लोगों को एक हो जाना चाहिए, इन सबको एक हो जाना चाहिए। अच्छा, जब इनके एक होने का सिलसिला हुआ तो सोशल मीडिया पे ये हो गया कि जी इनको कौन ताकत एक कर रही है और यूँ है और फला है। अब इन्हें बचकान सी बातें हैं। मिसाल के तौर पे सबको पता है कि कौन ताकत करती क्या करती है। अगर लंदन से हलों की आवाज़ खुलनी है तो वो भी वही ताकत करेगी जो इनको एक कर रही होगी। वो सिर्फ एक गाइडलाइन दे सकते हैं, कर नहीं सकते वो। बहरहाल हर एक की अपनी अपनी राय है। बहरहाल ये एक हो गई है। अब इस एक होने के बाद तवक्को क्या की जाए या ये क्या कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले तो चीज़ ये है, वो ये कि मेरी नज़र में तो ये बहुत अच्छा और ऐसा इक़दाम है। ऐसा इक़दाम इस सूरत में कि आपकी ताकत जब कभी भी तकसीम हो तो आपको नुकसान ही होता है। मैं ये बात कर रहा हूँ बहसीत महाजर और बहसीत कराची या शहरी सिंध के हवाले से, तो कम अज़ कम उस नुकसान से बचा जा सकता है और बचा गया। दूसरी जो चीज़ है वो ये है कि आखिर सिंध के शहरी इलाकों के, शहरी सिंध के अवाम को करना क्या है, चाहिए क्या है, और मैं खुद भी वीडियो क्यों बना रहा होता हूँ और मुझे क्या परेशानी है। देखिए, सिंपल सी बात है, एक शायर का शेर है कि सियासत से ताल्लुक़ है तो फ़कत इतना है, कोई कमज़फ़ मेरे शहर का सुल्तान ना हो। बस ये मेरा मतब नज़र है, और मेरी गुजारिश भी लोगों से यही है कि वो जद्दोजहद इस चीज़ की करें कि कोई कमज़फ़ इस शहर का सुल्तान ना हो। अब आ जाते हैं कि अवाम को क्या तवक्कुआत हैं, ये क्या कर सकते हैं या क्या नहीं कर सकते। देखिए जी, बात है कि अवाम के मुख्तलिफ तबका सोच होती है। एक तो वो होते हैं जो कहते हैं यार गटर वटर ठीक हो जाए तो बड़ी अच्छी बात है। एक तबका होता है जो कहता है रोड बन जाए, कि यार एमक्यूएम ने रोड बनाए थे, ये कराया था, बड़ा अच्छा काम हो गया। फिर कुछ लोगों को नौकरी का मसला होता है, हर एक का अलग होता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिन्हें जो ऊपर की सतह की सोच रखते हैं, ये गटर या नौकरियाँ या सड़कें या फ्लाईओवर, इसको एक सानवी और एक मामूली हैसियत देते हैं। और असल जो सोच होनी चाहिए और जो होनी थी और जो है वो ये है कि जो शहरी सिंध है, ख़ासतौर पे कराची, वो एक बाख्तियार हो और जमहूरी तौर पे बड़ा जमहूरियत का ढंडोरा पीता जाता है। लेकिन यहाँ पे जो जितना जमहूरियत का ढंडोरा पीटता है, जमहूरियत की बात करता है, सबसे बड़ा जमहूरियत का दुश्मन वही होता है। जमहूरी तरीका क्या है कि कराची के अवाम मुंतखब करें कि यहाँ का सुल्तान कौन होगा, कराची के अवाम, ना कि ये कि कानून साजिया करें, 28वीं तरमीम करें, 2-3 लाइनों की आर्टिकल 140 28वीं तरमीम में हम लगाएं, शहर पे कब्जा करें। या नहीं तो मुख्तलिफ सोच के लोग हैं। अवाम को ये सोचना पड़ेगा, शहरी सिंध के अवाम को, कि आखिर वो क्या चाहते हैं। आखिर जो मौजूदा हालात हुए जिसके तहत ये लोग एक जगह जमा हुए, उसको वेलकम करते हैं या वो अपनी पसंद नापसंद अपनी शख्सियत उसके दायरे में फंसे रहेंगे। तो मेरा तो कहना यह है कि अवाम को थोड़ा खुले जहन का मुजाहरा करना चाहिए और हमें तवक्को रखनी चाहिए, इनसे बेहतरी की तवक्को रखनी चाहिए। अच्छा, अब चीज़ ये है कि खुद एमक्यूएम पाकिस्तान जब ये एक हो गई तो ये क्या कर सकते हैं। फ़िलहाल तो ये भी एक हुए हैं और ज़ाहिर है मुख्तलिफ जहन के लोग हैं और एक 30-35 साल ही लोग एक साथ रहे हैं,
جب اتنا عرصے ایک ساتھ رہیں اور ایک جگہ دوبارہ آ گئے تو اس میں حیرانی کی بات نہیں، کیونکہ ایک دوسرے کو جانتے ہیں، نوجوانی سے جانتے ہیں، 30 سال سے، 35 سال سے، 38 سال سے ایک دوسرے کو جانتے ہیں. تو اگر یہ ایک ہو گئے تو کوئی اتنی اچنبے کی بات نہیں ہے. یہ اچنبے کی بات جب ہوتی ہے کہ جب جماعت اسلامی یا ایم کیو ایم ایک ہو جاتی، جب اچنبے کی بات ہوتی ہے. یہ اچنبے کی بات نہیں ہے. بہرحال ایک جگہ جمع ہو گئے. میری گزارش جو ہے جو یہ نئی قیادت بنی ہے ایم کیو ایم کی، ایک تو یہ کہ یہ اپنی ترتیب درست کریں. ظاہر بات ہے کنوینر، ڈپٹی کنوینر، یہ وہ، حالانکہ یہ جو عہدے ہیں یہ کوئی پائیدار عہدے نہیں ہوتے، یہ عارضی عہدے ہوتے ہیں. یہ چونکہ یہ ایم کیو ایم کا جو آئین بنا 93 میں، اس میں یہ عارضی عہدے بنائے گئے. ورنہ کسی بھی سیاسی تنظیم کا اسٹرکچر وہ صدر، چیئرمین، وائس چیئرمین، سینئر وائس چیئرمین اور اس طرح کا ہوتا ہے. لیکن چونکہ یہاں پہ مختلف دھڑے ہیں تو میرا خیال ہے ان کے لیے بڑا مشکل ہوگا. سبھی کو ان کو شامل کرنا پڑے گا. دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ان سب کو ایک موقع دیا ہے، اور میری نظر میں مجھے نہیں پتا کہ ایم کیو ایم کی قیادت کیا کرے گی، لیکن یہ نعروں سے نکل کے اور مختلف باتوں سے نکل کے انہیں ایک آئین ایک نیا منشور مرتب کرنا پڑے گا. آئین اپنی تنظیم کے لیے اور منشور عوام کے لیے، اور وہ منشور ہوگا شہری سندھ کے بااختیار ہونے کا. اور جو کوٹا سسٹم میں جو دھاندلیاں سب کچھ ہوئی ہیں ان کے حوالے سے، اور جو کراچی کے اداروں پہ، یعنی مختلف اداروں پہ اردو کو مٹانے کا کام ہو رہا ہے، یہاں کے لوگوں کو ہٹانے کا جو کام ہو رہا ہے اور جو ہو چکا ہے، اس کے لیے آواز اٹھانے کا مجھے نہیں پتا کہ ان میں اتنی طاقت ہے کہ نہیں کہ یہ کر پائیں. لیکن دراصل تو کام یہی ہے. اب اگر ایم کیو ایم کی سیاست وہی رہی بلدیہ کی حد تک، بلدیات کی حد تک، اور نہ کوٹا سسٹم کو چھیڑیں، نہ مردم شماری کو چھیڑیں، نہ کراچی کو بااختیار بنانے کے لیے چھیڑیں، تو پھر یہ اپنا وقت کا ضیاع ہوگا. چلتے رہیں گے، لوگ ووٹ دیں گے، سب کچھ ہوگا، لیکن یہ ہے کہ شہری سندھ جو ہے مزید دبتا چلا جائے گا. کیونکہ آپ ہی دیکھیں کہ کہاں تو وہ ایک ایم کیو ایم جو 87 میں جس کے میئر اور ڈپٹی میئر بلا مقابلہ آئے تھے، اور کہاں وہ ایم کیو ایم کہ جس کے لیے پیپلز پارٹی بتا رہی ہے کہ جی ہم نے آپ کے ایڈمنسٹریٹر لگائے، ہم نے سندھ پبلک سروس کمیشن میں فلاں لوگ لگائے. یعنی وہ احسان جتا رہی ہے. یعنی آپ اس موڑ پر آ گئے کہ پیپلز پارٹی آپ پہ احسان جتا رہی ہے. اتنی بڑی سندھ کی آبادی، یعنی مہاجروں کی اتنی بڑی آبادی، تقریباً آدھی آبادی، اس آدھی آبادی کو اس نے قانون سازی کے ذریعے جھگڑا ہوا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے تو آپ کے کہنے پہ ایڈمنسٹریٹر ہٹایا، آپ کے کہنے پہ یہ کرا. یعنی اس طرح وہ جو برٹش دور میں وائسرائے کرتا تھا یا گورنر کرتا تھا، تو وہ طرز عمل ہے. اب ایم کیو ایم کیا کرتی ہے، اس کی قیادت کیا کرتی ہے؟ اگر یہ کوئی ٹھوس منشور بنا سکے، کوئی ٹھوس پیغام دے سکے تو شاید یہ چل پائیں گے. ورنہ ان کے سامنے دو چیزیں بہت زوردار طریقے سے کھڑی ہوئی ہیں، ایک جماعت اسلامی اور ایک پاکستان تحریک انصاف. پاکستان تحریک انصاف کے گو کے روٹس کراچی میں تو نہیں ہیں، تنظیمی طور پہ پاپولر ہیں لیکن روٹس نہیں ہیں. روٹس سے مراد یہ ہے کہ شخصیات نہیں ہیں. اور جو جماعت اسلامی ہے وہ بہت اسٹرانگ ہے. تو ایم کیو ایم کی جو موجودہ قیادت ہے ان کو سر جوڑ کے یہ سوچنا پڑے گا کہ وہ اب کیا نیا منشور لیں اور ایسا کیا کام کریں کہ جو شہری سندھ کے عوام کو لگے کہ کام ہو رہا ہے جو میں نے بیان کیے ہیں. ورنہ پھر یہ بلدیہ اور میئر، ڈپٹی میئر، ایڈمنسٹریٹر اور ٹھیکے اور پارکنگ اور یہ صرف اسی کی جماعت رہ جائے گی جیسے کہ پہلے تھی. تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ آگے جا کے کس طرح یہ کام کرتی ہے، یا ان کے مقاصد وہ محدود ہی ہیں، خالی پل تک، نالے تک اور اس تک ہیں یا آگے تک ہیں، یہ دیکھنا پڑے گا. لیکن ایم کیو ایم کی قیادت کو سر جوڑ کے نیا منشور، نئی چیزیں ترتیب دینی پڑیں گی تو کراچی کے عوام مطمئن ہوں گے، ادروائز مطمئن نہیں ہو پائیں گے. اللہ حافظ.